अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के एक बहुत ही दिलचस्प वाक़या सुनाने वाली हूँ। उससे पहले आप लोग अगर मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, एक मर्तबा पत्थर तोड़ने वाले चंद मजदूर हजरत सैयदना वहब बिन मुनब्बिह रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में हाजिर होते हैं और अर्ज की, हुजूर, जिस कदर मुसीबतों का हमें सामना करना पड़ रहा है, क्या हमसे पहले लोग भी कभी ऐसी मुसीबतों से दो चार हुए? आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अगर तुम अपनी मुसीबतों को और अपने से साबिका लोगों के मसाइब का मुआवजा कर लो तो तुम्हें उनके मसाइब के सामने अपनी मुसीबतें ऐसे महसूस होंगी जैसे आग के मुकाबले धुआं। मुसीबतें आग और तुम्हारी मुसीबतें धुआं की तरह। फिर आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, बिना बनी इसराइल में एक औरत थी जिसका नाम सारा था। उसके 7 बेटे थे। जिस मुल्क में वो रहती थी वहाँ का बादशाह बड़ा जालिम था। वो लोगों को जबरदस्ती खिंजीर का गोश्त खिलाता, जो इनकार करता उसे कत्ल करवा देता। चुनांचे उस औरत को भी उसके बेटों समेत बादशाह के सामने लाया गया। उस जालिम बादशाह ने सबसे बड़े लड़के को बुलाया और कहा, यह खिंजीर का गोश्त खाओ। उस मर्द मुजाहिद ने जवाब दिया, मैं अल्लाह अज़्ज़ वजल की हराम की गई चीज़ को हरगिज़ नहीं खाऊंगा। बादशाह ने जब ये सुना तो हुक्म दिया कि इसे सख्त तरीन सजा दी जाए। जल्लाद आगे बढ़ा और उसके हर उच्च को काट डाला और उसे शहीद कर दिया। फिर जालिम बादशाह ने उससे छोटे लड़के को बुलाया और उसके सामने भी खिंजीर का गोश्त रखते हुए कहा, इसे खाओ। उसने भी जुर्रत ईमानी का मुजाहरा करते हुए जवाब दिया, मैं अल्लाह की हराम की गई चीज़ों को हरगिज़ नहीं खाऊंगा। ये सुनकर जालिम बादशाह आग बबूला हो गया और उसने हुक्म दिया कि एक तांबे की देग में तेल डालकर उसे आग पर चढ़ाकर रख दो। चुनांचे ऐसा ही किया गया। जब तेल बहुत गर्म हो गया तो उस नौजवान मुजाहिद को तेल में डाल दिया गया। इस तरह उसने भी जाम शहादत पी लिया। फिर बादशाह ने उससे छोटे को बुलाया और कहा, ये गोश्त खाओ। उसने बादशाह से कहा, तू जलील और कमज़ोर है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मुकाबले में कुछ भी नहीं। तू मुझे अल्लाह के हुक्म के खिलाफ किसी बात पर हरगिज़ आमादा नहीं कर सकता। जो तेरे जी में आए तू कर ले, लेकिन मैं अल्लाह की हराम करदा अशिया कभी नहीं खाऊंगा। बादशाह ये सुनकर हंसने लगा और लोगों से कहने लगा, क्या तुम जानते हो कि इसने मुझे गाली क्यों दी? इसने ये सोच कर मुझे गाली दी कि मैं गाली सुनकर तैश में आ जाऊंगा और इसे फौरन कत्ल करने का हुक्म दे दूंगा। इस तरह ये आसानी से मौत के घाट उतर जाएगा, लेकिन मैं ऐसा हरगिज़ नहीं करूंगा। फिर उस जालिम बादशाह ने हुक्म दिया कि इसे सख्त से सख्त सजा दी जाए। चुनांचे जालिम बादशाह के हुक्म पर पहले उस नौजवान की गर्दन काटी गई, फिर उसके चेहरे की खाल उतारी गई और उस तरह से उसे शहीद कर दिया गया। बादशाह ने इसी तरह मुख्तलिफ जालिमाना अंदाज में बाकी भाइयों को भी शहीद करवा दिया गया। आखिर में सबसे छोटा भाई बचा। बादशाह ने उसकी वालिदा को बुलाया और कहा, मैं तेरा भी ऐसा ही हशर करूँगा। अगर तू अपना और अपने इस बेटे की सलामती चाहती है तो इसे
تنہائی میں لے کر جا اور اسے سمجھا دے، اگر یہ ایک لقمہ بھی کھا لیتا ہے تو میں راضی ہو گیا، میں تم دونوں کو چھوڑ دوں گا، پھر تم من پسند زندگی گزارنا۔ اس عورت نے کہا ٹھیک ہے، میں اسے سمجھانے کی کوشش کرتی ہوں۔ پھر وہ اپنے بیٹے کو تنہائی میں لے گئی اور کہا اے میرے لخت جگر، کیا تو جانتا ہے کہ تیرے بھائیوں میں سے ہر ایک پر میرا ایک ایک حق ہے اور تجھ پر 2 حق ہے، وہ اس طرح کہ میں نے تیرے بھائیوں کو 2 سال دودھ پلایا، تیری پیدائش سے چند دن قبل تیرے والد کا انتقال ہو گیا، پھر جب تیری ولادت ہوئی تو تو بہت زیادہ کمزور تھا، مجھے تجھ پر بڑا ترس آیا اور میں تیری کمزوری اور تجھ سے اپنے شدید محبت کی وجہ سے تجھے 4 سال تک دودھ پلایا۔ میں تجھے اللہ رب العزت کی اور اس احسان کا واسطہ دے کر کہتی ہوں جو میں نے تجھ پر کیا ہے، تو ہرگز اس چیز کو نہ کھانا جسے اللہ رب العزت نے حرام کیا، اور بروز قیامت اپنے بھائیوں سے اس حال میں نہ ملنا کہ تو ان سے نہ مل سکے۔ جب سعادت مند بیٹے نے ماں کی یہ باتیں سنی تو کہا میں تو ڈر رہا تھا کہ شاید آپ مجھے خنزیر کا گوشت کھانے پر ابھاریں گی، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ اس نے تم جیسی عظیم ماں عطا فرمائی۔ پھر وہ عورت اپنے بیٹے کو لے کر بادشاہ کے پاس آئی، کہا یہ لو، اب یہ وہی کرے گا جو میں نے اس سے کہا۔ بادشاہ بڑا خوش ہوا اور اس کی طرف خنزیر کا گوشت بڑھاتے ہوئے کہا یہ لو، اس میں سے کچھ کھا لو۔ یہ سن کر بہادر نوجوان نے جواب دیا خدا کی قسم، میں ہرگز اس چیز کو نہیں کھاؤں گا جسے اللہ رب العزت نے حرام کیا ہے۔ بادشاہ کو یہ سن کر بہت غصہ آیا، چنانچہ اس ظالم نے اس مرد مجاہد کو بھی شہید کر دیا، اسی طرح سے یہ بھی اپنے بھائیوں سے جا ملا۔ پھر بادشاہ نے اس عظیم عورت سے کہا میرا خیال ہے کہ مجھے تیرے ساتھ بھی وہی سلوک کرنا پڑے گا جو تیرے بیٹوں کے ساتھ کیا، اے بڑھیا، تیری ہلاکت ہو، تو صرف ایک لقمہ ہی کھا لے، میں تجھے معاف کر دوں گا اور تو جو کہے گی وہی کروں گا، تو صرف ایک لقمہ کھا لے، پھر عیش و عشرت سے زندگی گزارنا۔ یہ سن کر اس عظیم ماں نے جواب دیا اے ظالم، تو نے میرے بچوں کو میرے سامنے مار ڈالا اور تو چاہتا ہے کہ میں تیرے کہنے پر اللہ رب العزت کی اس حرام چیز کو کھا لوں، میں تیرا فرمانی کروں، اپنے بچوں کے موت کے بعد مجھے زندگی میں سے کوئی سروکار نہیں۔ خدا رب العزت کی قسم، تو جو کچھ کر سکتا ہے کر لے، میں کبھی اللہ رب العزت کی حرام کردہ سے نہیں کھاؤں گی۔ یہ سن کر اس شفاق ظالم بادشاہ نے اسے بھی شہید کر دیا۔ اس طرح اس عظیم ماں کی روح بھی اپنے بچوں کے پاس جا ملی، ان سب سے ایک ایک کر کے اپنی جانیں تو دے دی، لیکن اللہ رب العزت کی حرام چیز کو کھانا پسند نہیں کیا۔ تو آپ نے دیکھا جو اللہ رب العزت سے محبت کرتے ہیں وہ اپنی جان دے دیتے ہیں، لیکن اللہ رب العزت نے جس بات کے لیے منع فرمایا ہے وہ کام نہیں کیا کرتے۔ تو مجھے امید ہے یہ واقعہ آپ کو بے حد پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں آپ سے ایسے ہی ایک دلچسپ واقعے کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔